बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। हुकूमत के वुज़रा रोज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और उनके निशाने पर है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। और एक शख्सियत, अब कहा गया है वुज़रा की जानिब से कि वो तनकीद इलेक्शन कमीशन पर नहीं बल्कि सिकंदर सुल्तान राजा पर कर रहे हैं, जो कि है चीफ इलेक्शन कमिश्नर। आखिर वजीर आजम इमरान खान क्यों नाराज हैं, क्यों गुस्से में हैं इस एक शख्सियत से, और इसके नताइज तहरीक इंसाफ के हवाले से क्या हो सकते हैं? क्या तहरीक इंसाफ पर पाबंदी भी लग सकती है, क्योंकि फॉरेन फंडिंग केस जो है वो अब तक इलेक्शन कमीशन में जेरे इल्तवा है। अहम तफसीलात आप दोस्तों को बताऊंगा। और 6 ऐसे मौके आए पिछले तकरीबन 2 साल में जब से चीफ इलेक्शन कमिश्नर आए हैं। हुकूमत के साथ उनके 6 तनाज़ात अब तक सामने आ चुके हैं और इन 6 के 6 तनाज़ात में वजीर आजम इमरान खान बहुत गुस्से में और बहुत नाराज रहे। जो दोस्त पहली बार हमारे चैनल पे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आप तक मालूमात पहुंच सके। दोस्तों, मौजूदा सूरत हाल में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स का वो मामला है जो वजह तनाजा बना हुआ है इलेक्शन कमीशन और हुकूमत के दरमियान, और हुकूमत के वुज़रा बाकायदा टारगेट कर रहे हैं सिकंदर सुल्तान राजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, और बज़िद है हुकूमत कि वो अगले इंतखाबात को इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स पर करवाएगी। हालांकि तमाम अपोजिशन, इलेक्शन कमीशन और जो एक्सपर्ट्स हैं, माहिरीन हैं, वो इसकी मुखालफत कर रहे हैं। इसकी डिटेल मैं आपको आखिर में बताऊंगा, लेकिन यह बताता चलूं कि सिकंदर सुल्तान राजा खुद इस इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स के हामी रहे हैं। इसकी पूरी तफसील मैं आखिर में बताऊंगा, लेकिन पहले मैं आपको यह बता दूं कि सिकंदर सुल्तान राजा का जो नाम है वो शेख रशीद ने तजवीज किया था। शेख रशीद, क्योंकि उनके साथ उन्होंने काम किया हुआ था रेलवे में बतौर सेक्रेटरी, तो शेख रशीद उनसे बहुत मुतासिर थे और उन्होंने वजीर आजम इमरान खान से सिफारिश की कि सिकंदर सुल्तान राजा को वो फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन का एक मेंबर बना दें, लेकिन वजीर आजम इमरान खान ने उससे इनकार कर दिया। बाद में जब चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से अपोजिशन के साथ मामलात हुए, शहबाज शरीफ साहब के साथ मामलात हुए कि किसको बनाना चाहिए, तो हुकूमत की जानिब से सिकंदर सुल्तान राजा का नाम तजवीज किया गया, क्योंकि वजीर आजम इमरान खान समझते थे कि वो बहुत अहल और बहुत कॉम्पिटेंट है। 2013 में वजीर आजम इमरान खान और सिकंदर सुल्तान राजा का आमना सामना हुआ था, राब्ता हुआ था, जब वो डीजी पासपोर्ट हुआ करते थे। वजीर आजम इमरान खान उस वक्त पहली बार मेंबर कौमी असेंबली बने थे, पहली बार नहीं बल्कि 2013 में वो मेंबर असेंबली बने थे, और वो गए थे सिकंदर सुल्तान राजा के पास पासपोर्ट बनवाने के हवाले से। फिर उन्होंने जनवरी 2020 में उन्हें चीफ इलेक्शन कमिश्नर तैनात कर दिया, लेकिन उसके 1 साल बाद जनवरी 2021 में मामलात खराब होना शुरू हो गए और ये तनाजा शुरू हो गया। इसकी बुनियाद पड़ी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में एक केस की समाअत हो रही थी बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से, लोकल बॉडी इलेक्शंस के हवाले से। जस्टिस काजी फैज ईसा इस केस की समाअत कर रहे थे। उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर राजा सिकंदर सुल्तान को बुलाया अपनी अदालत में, साथ साथ उन्होंने अटॉर्नी जनरल को बुलाया और पूछा कि आप ये बताइए, क्या लोकल बॉडी इलेक्शंस ना करवाना, बल्दियाती इलेक्शंस ना करवाना हुकूमत का गैर आईनी फेल है या नहीं? राजा सिकंदर सुल्तान खामोश रहे, उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया जस्टिस काजी फैज ईसा को। जबकि अटॉर्नी जनरल जस्टिस जो खालिद जावेद खान है, उन्होंने कहा बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं जज साहब, जस्टिस काजी साहब, ये गैर आईनी मामला है। इस पर जब वजीर आजम इमरान खान को मालूम हुआ तो वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से बहुत नाराज हुए, बहुत गुस्सा हुए कि कैसे उन्होंने ये कह दिया अदालत में कि ये गैर आईनी मामला है। ये वो इब्तिदा थी हुकूमत और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के दरमियान मामलात खराब होने की। लेकिन साथ साथ अहम और दिलचस्प बात यह है कि वजीर आजम इमरान खान इनकी तारीफ भी कर चुके थे। बाकायदा वजीर आजम इमरान खान ने कहा, उनसे जब पूछा गया इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से, फॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, तो उन्होंने कहा पहले जो इलेक्शन कमिश्नर था वो अपोजिशन का था, वो उनके लिए काम करता था। अब जो राजा सिकंदर सुल्तान आया है वजीर आजम इमरान खान के मुताबिक, वो एक आजाद है और वो आजाद फैसले कर रहा है, वो किसी के दबाव में नहीं है। लेकिन बाद में ये सारे मामलात उलट होता शुरू हो गए। ये जो लोकल बॉडी इलेक्शन था, ये मामला जब निपट गया तो दूसरा मामला जो आया
وہ تھا ڈسکا الیکشن کے حوالے سے. آپ نے دیکھا ڈسکا میں جو الیکشن ہوا اس میں نون لیگ نے اعتراض اٹھایا, باقاعدہ 20 کے قریب پریزائڈنگ افسران تھے وہ غائب ہو گئے اور نتائج کو تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی. باقاعدہ جو اپنے پی ٹی آئی کے لوگ تھے وہ یہ بتاتے تھے کہ ان 20 پریزائڈنگ افسران کو اس لیے اغوا کیا گیا تھا کہ نتائج سارے آ جاتے اور جو کمی بیشی ہوتی وہ ان 20 پولنگ اسٹیشن سے پوری کر دی جاتی. اس پر چیف الیکشن کمشنر نے سخت نوٹس لیا اور باقاعدہ ڈسکا میں دوبارہ الیکشن کروائے گئے. اس معاملے پر بھی حکومت, وزیر اعظم عمران خان چیف الیکشن کمشنر سے بہت ناراض تھے, بہت غصے میں تھے, کیونکہ انہوں نے حکومت اور پنجاب حکومت کے حوالے سے سخت جو ہے وہ احکامات جاری کیے تھے اور ابھی آنے والے دنوں میں اس کی جب رپورٹ آئے گی وہ بھی حکومت کے لیے شرمندگی کا باعث بن سکتی ہے. تیسرا جو معاملہ تھا وہ تھا سینٹ انتخابات کے حوالے سے. حکومت چاہتی تھی کہ سینٹ کے انتخابات اوپن بیلٹ سے ہو کیونکہ حفیظ شیخ کو حکومت, وزیر اعظم عمران خان سینیٹر بنانا چاہتی تھی, یوسف رضا گیلانی کو شکست دینا چاہتی تھی اور حکومت کی پرزور کوشش تھی کہ وہ یہ زور دے کہ جو سینٹ کے انتخابات ہوں وہ اوپن بیلٹ سے ہو, شو آف ہینڈ سے ہو. معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں چلا گیا. سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی بینچ نے چیف الیکشن کمشنر راجہ سلطان کو بلایا, ان سے پوچھا آپ بتائیے یہ معاملہ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا. تو راجہ سکندر سلطان نے سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی بینچ کے سامنے بتایا کہ یہ آئین کے آرٹیکل 226 کے خلاف ہے. یہ معاملہ آئین میں جب تک ترمیم نہ ہو اوپن بیلٹ کے ذریعے سینٹ کے انتخابات نہیں ہو سکتے ہیں. لہٰذا یہ وہ تیسرا موقع تھا جب حکومت اور وزیر اعظم عمران خان کو راجہ سکندر سلطان بہت برے لگے, انہیں ان پر بہت غصہ آیا. چوتھا معاملہ جو راجہ سکندر سلطان, الیکشن کمیشن اور حکومت کے درمیان وجہ تنازع بنا وہ تھا الیکٹورل ریفارمز بل. حکومت پاکستان نے نیشنل اسمبلی سے ایک بل پاس کروایا. اس بل کے تحت وہ الیکشن کمیشن کے تمام اختیارات نادرا کو دینا چاہتے تھے. جب یہ بل الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس گیا تو الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اس بل پر 28 اعتراضات اٹھا کے اسے غیر آئینی قرار دے دیا گیا. حکومت چاہتی تھی کہ ووٹرز کے تعین کا اختیار اور حلقہ بندیوں کا اختیار نادرا کے ذمہ آ جائے, اور الیکشن کمیشن اور راجہ سکندر سلطان کا یہ اعتراض تھا کہ نادرا وزارت داخلہ کے ماتحت ہے اور وزارت داخلہ حکومت چلاتی ہے, لہٰذا حکومت یہ معاملہ نہیں کر سکتی. حکومت کیونکہ اگلے انتخابات میں پارٹی ہوگی, الیکشن لڑ رہی ہوگی, تو وہ یہ حلقہ بندیاں اور ووٹر کا تعین نہیں کر سکتی. جب راجہ سکندر سلطان الیکشن کمیشن نے یہ اعتراضات 28 اعتراضات اس جو الیکٹورل ریفارمز بل تھا جو 10 جون کو پیش کیا گیا تھا قومی اسمبلی میں, اس پر اعتراضات اٹھائے تو سینٹ میں جا کے یہ بل رک گیا. اپوزیشن نے اس کی مخالفت کی اور پھر حکومت کو یہ شکیں اس بل سے واپس نکالنی پڑی, واپس لینی پڑی. چوتھا یہ معاملہ تھا جو وجہ تنازع بنا حکومت اور عمران خان اور جو چیف الیکشن کمشنر ہے ان کے درمیان. پھر جو 5واں معاملہ تھا وہ انٹرا پارٹی الیکشن تھے جو ڈیو تھے پی ٹی آئی کے اندر. پی ٹی آئی کو اپنے پارٹی کے اندر انتخابات کروانے تھے. جب الیکشن کمیشن نے نوٹس جاری کیا وزیر اعظم عمران خان کو بطور چیئرمین تحریک انصاف کے, تو وہ نوٹس بھی حکومت کو بہت برا لگا, وزراء کو بہت برا لگا. باقاعدہ اس کے بعد وزراء نے تنقید کرنا شروع کر دی کہ یہ جو پی ٹی آئی ہے اس کے خلاف الیکشن کمیشن کاروائیاں کر رہی ہے. باقاعدہ پھر حکومت پی ٹی آئی کی جانب سے الیکشن کمیشن میں ایک درخواست دائر کی گئی اور کہا گیا کہ یہ معاملہ قانون کے مطابق نہیں ہے, یہ حکم الیکشن کمیشن نہیں دے سکتا. لیکن کچھ دنوں کے بعد شاہ خاور جو وکیل تھے تحریک انصاف کے وہ گئے الیکشن کمیشن اور انہوں نے وہ درخواست اپنی واپس لے لی. جب ان سے پوچھا گیا کہ یہ درخواست آپ واپس کیوں لے رہے ہیں تو انہوں نے کہا کہ ہمارے منشور کے مطابق, تحریک انصاف کے منشور کے مطابق الیکشن کمیشن ٹھیک کہہ رہا ہے, ٹھیک نوٹس جاری کیا ہے کہ ہمارے جو الیکشن ہے وہ ڈیو ہیں, پارٹی کے الیکشن ہمیں کروانے ہیں. تو یہ 5واں معاملہ تھا جو الیکشن کمیشن, وزیر اعظم عمران خان اور حکومت کے درمیان وجہ تنازع بنا. لیکن سب سے اہم چھٹا اور کہہ لیجئے پہلا جو اب معاملہ بن چکا ہے وہ ای وی ایم, الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا معاملہ ہے. حکومت کی کوشش ہے کہ اگلے انتخابات وہ اس پر کروائے, لیکن الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمیشن کا اعتراض یہ ہے کہ یہ مشین حکومت نے بنائی ہے, حکومت کی اپنی کمپنی نے بنائی ہے. باقاعدہ اب خبریں یہ ہیں, ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ دبئی میں ایک کمپنی ہے, اس نے یہ مشین بنائی ہے اور پاکستان میں نصب میں اس کا ایک
दफ्तर मौजूद है। लिहाजा इलेक्शन कमीशन और राजा सिकंदर सुल्तान का एतराज यह है कि कैसे ये मुमकिन है कि हुकूमत जो अगले इंतखाबात में एक पार्टी होगी जो मद्दे मुकाबिल होगी मौजूदा अपोजिशन जमातों के, उसकी एक मशीन जो कि उसने खुद बनाई है उस पर अगले इंतखाबात करवा दिए जाएं। तो इलेक्शन कमीशन की जो सलाहियत है, कैपेसिटी है, वो भी इतनी ज्यादा नहीं है कि अगले इंतखाबात उस पर करवाए जा सके, वो ईवीएम को इस्तेमाल करते हुए अगले इंतखाबात करवा सके। अब देखना यह है कि ये जो हुकूमत और इलेक्शन कमीशन के दरमियान मामला है वो किस करवट बैठता है, क्योंकि फॉरेन फंडिंग का जो फैसला है वो आने वाले दिनों में आना है, और अगर वो हुकूमत के खिलाफ, तहरीक इंसाफ के खिलाफ आया तो उस पर पाबंदी भी लग सकती है। और आने वाले दिन आप देखेंगे राजा सिकंदर सुल्तान को और टारगेट किया जाएगा, इलेक्शन कमीशन पर दबाव डाला जाएगा कि सिकंदर राजा सुल्तान जो है वो अपने ओहदे से मुस्ताफी हो जाएं। इस हवाले से आप दोस्तों की क्या राय है नीचे कमेंट कीजिए। जिन दोस्तों ने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन लाजमी क्लिक कीजिए, और फेसबुक पे जो दोस्त देख रहे हैं वो इस वीडियो को शेयर करके हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर दीजिए। अगली वीडियो तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।